महंगाई की चिक्की में पिसी अवाम के लिए सब्सिडी का हसूल मुश्किल बनाने का फैसला। यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन ने 1 नवंबर से बिलिंग का पुराना निजाम दोबारा लागू करने का ऐलान कर दिया। सब्सिडी वाली अशिया की खरीदारी पर सारे शनाख्ती कार्ड नंबर 5566 पर भेजेगा। तस्दीकी कोड नादरा से आने पर सारिफीन अशिया खरीद सकेंगे। फैसलाबाद के मराकज़ सेहत में दही आबादी के मकीनों को इलाज मुआवजे की सहूलियात में फुकदान का इंकशाफ। मॉनिटरिंग एंड एवेल्युएशन असिस्टेंट ने महकमा सेहत की माह अक्टूबर की कारकर्दगी को नाकिस करार दे दिया। अद्वियात की कमी, बच्चों को मुख्तलिफ मोज़ी अमराज से बचाने वाली वैक्सीन नायाब। इंस्ट्रूमेंट की स्टेरिलाइजेशन के लिए ऑटो क्लू भी गैर फाल है। महंगाई कारोबार में बड़ी रुकावट बनेगी। शादियों का सीजन अरूज पर, मगर ब्राइडल मलबूसात की सबसे बड़ी मार्केट के ताजिर शदीद परेशान। सदर न्यू बानो मार्केट मिर्जा शहबाज कहते हैं इस साल कारोबार पिछले सीजन की निस्बत 60% तक मुतासिर हो चुका है। मौजूदा जो वक्त में गरीब आदमी को चूल्हा चलाना मुश्किल हो गया है। महंगाई आप देखें कि आसमानों से बातें कर रही हैं, लोगों की कुव्वत ख़रीद नहीं है। अब शादी पे ब्राइडल का जो ड्रेस है वो काफ़ी कॉस्टली है, लोगों की कुव्वत ख़रीद नहीं है। अब ज़्यादा लोग रेंट पे ले रहे हैं क्योंकि लोगों को ये सहूलत नहीं है। पिछले साल की निस्बत इस साल तकरीबन 60% काम कम हुआ है। इसकी बेसिक वजह है महंगाई। शुगर मिल्स का 10 नवंबर से क्रशिंग सीजन के आगाज का ऐलान। हुकूमत ने ताहाल कमात का रेट तय न किया। किसान तंजीमों ने कीमतों में इजाफे का मुतालबा किया था। काश्तकार तंजीमों में तशवीश की लहर दौड़ गई। मुल्क की सियासी सूरत हाल के बाद कंटेनरों की पकड़ धकड़ से एक्सपोर्ट मुतासिर होने लगी। चिन्नौर में फर्नीचर इंडस्ट्री से वाबस्ता ताजिरों को माल बंदरगाह तक पहुंचाने में मुश्किलात। मरकजी नायब सदर अंजुमन ताजरान पाकिस्तान हाजी जमील फखरी के मुताबिक ताजिरों का माल कंटेनरों में खराब हो रहा है। फैसलाबाद सेशन कोर्ट पे कॉम्प्लेक्स की तामीर और तौसीह का मंसूबा। लाहौर हाई कोर्ट ने महकमा बिल्डिंग का तैयार करदा नक्शा मंजूर कर लिया। सिविल और सेशन कोर्ट तौसीह मंसूबा के तहत 6 मंजिला इमारत तामीर होगी। 34 कोर्ट रूम, 900 अफराद के लिए टॉप फ्लोर पर मल्टी हॉल तामीर होगा। मंसूबा के लिए 14 कनाल जगह मुख्तस कर दी गई। जंग में स्टैम्प पेपर फरोख्त करने वालों की मनमानियों पर काबू न पाया जा सका। ऑनलाइन निजाम के बावजूद इजाफी फीसों की वसूलियों की शिकायत आम होने लगी। बयान हल्फिता के लिए स्टैम्प पेपर दुगनी कीमत में फरोख्त किया जाता है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन का महकमा रेवेन्यू से अमली इकदाम का मुतालबा। FDA सिटी के रिहायशी गैर महफूज हो गए। रीजन की सबसे बड़ी कॉलोनी की हिफाजती दीवार टूट फूट का शिकार। शिकायत के बावजूद इकदाम न उठाए जा सके। फैसलाबाद मास्टर प्लान का जायजा इजलास कमिश्नर शाहिद नयाज की जेर सदारत मुनक्किद हुआ। FDA हुकाम की ब्रीफिंग। DG FDA डॉक्टर जाहिद इकराम समेत दीगर अफसरान मौजूद थे। कमिश्नर शाहिद नयाज ने कहा मास्टर प्लान जदीद तकाजों से हम आहंग होना चाहिए। तमाम महकमों की तजावीज और सर्विसेज को यकजा करने की हिदायत। कमिश्नर ने 20 साला मास्टर प्लान पर अब तक की पेशरफ्त पर भी ब्रीफिंग ली। शोभा टैक्सिंग में तजावुजात की भरमार। सदर बाजार, शोरकोट रोड, जंग रोड, शहबाज चौक में गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड कायम। पैदल चलना भी माहौल, हादसात मामूल बन गए। इंतजामिया से नोटिस का मुतालबा। फैसलाबाद में गुलफिशां कॉलोनी का पार्क कूड़ा करकट के ढेर में तब्दील। पार्क खस्ता हाली का शिकार, घास काट छांट की मुंतजिर। टूटे जंगले और खस्ता हाल दीवारें PHE की कारकर्दगी पर सवालिया निशान हैं। जंग में हवा में गर्द की शरह में तेजी से इजाफा होने लगा। एयर क्वालिटी इंडेक्स 185 पॉइंट तक पहुंच गया। दूसरी जानिब इंसदाद स्मोक स्क्वाड की कार्रवाइयां। SOPs की खिलाफ वर्जियों पर भट्टा मालिकान को 1 लाख रुपए के जुर्माने।
قتل کے ملزم کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری خارج۔ ملزم رمضان نے 1.5 سال قبل سینٹرل جیل کے باہر باپ بیٹے کا قتل کیا تھا۔ درخواست ضمانت خارج ہونے پر عدالت نے ملزم کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ میڈیکل کی طالبہ ختیجہ غفور پر تشدد اور تذلیل کا معاملہ۔ انا شیخ کی دونوں مقدمات میں حفاظتی ضمانت میں 12 نومبر تک توسیع۔ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کے حوالے سے جماعت اسلامی ٹریڈرز ونگ فیصل آباد کا اجلاس۔ حکومت اور تحریک انصاف کو مل بیٹھ کر مسائل حل کرنے کا مشورہ دے دیا۔ ڈویژنل صدر رانا سکندر اعظم خان نے کہا، ملک کو بند کرنے سے تباہی ہوگی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے پیش۔ موسم میں تبدیلی کے پیش نظر رضائیوں اور جرسیوں پر مشتمل کھیپ اپر دیر بھجوا دی۔ سینئر نائب صدر ڈاکٹر سجاد ارشد، نائب صدر اسلم بلی اور فلڈ ریلیف کمیٹی کے ممبران بھی موجود تھے۔ پارٹنر پرائیویٹ اسکولوں کے ریکارڈ میں غلطیوں کا خدشہ۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے درستگی کے لیے 31 اکتوبر تک کی مہلت دے دی۔ اسکول سربراہان کو میٹرک مضامین اور اسکول انفارمیشن سسٹم میں طلبہ کا ریکارڈ درست کرنے کی ہدایت۔ 1 نومبر کے بعد اسکولز کا ڈیٹا لاک کر دیا جائے گا۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ ہیلتھ سی ڈاکٹر رائے قمر مدت ملازمت مکمل ہونے پر ریٹائر ہو گئے۔ اسٹاف کی جانب سے ڈاکٹر رائے قمر کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر رائے قمر کا کہنا تھا، فیصل آباد کی 30 سالہ خدمت کی، اللہ کا شکر ہے عزت کے ساتھ ریٹائر ہو رہا ہوں۔ عوام کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے محبت دی۔ اسسٹنٹ کمشنر تاندیا والا نعمان علی کے ٹرانسفر کے حوالے سے میونسپل کمیٹی میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں اداروں کے سربراہان، تاجر تنظیموں کے صدور، پریس کلب ممبران اور دیگر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب میں افسران اور شرکاء نے پھول اور تحائف پیش کیے۔ ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکولز کے زیر اہتمام فیصل آباد کیڈٹ اسکول میں کوئز مقابلوں کا انعقاد۔ چیئرمین اے پی ایس خالد حیات کا موقع، چودھری سلیم، اظہر اقبال، طاہر شہزاد اور دیگر عہدیداران کی شرکت۔ طلبہ سے قائد اعظم اور علامہ اقبال کی زندگی سے متعلق سوالات پوچھے گئے۔ پوسٹ گریجویٹ کالج فیصل آباد میں روٹری کلب کے اشتراک سے خواتین کے بریسٹ کینسر سے متعلق آگاہی سیمینار۔ صدر ڈاکٹر اشفاق قمر خان اور سیکرٹری محمد عاطف منیر نے صدارت کی۔ اسموگ کے بڑھتے خطرات، عوامی نمائندے بھی میدان میں۔ فارسٹ پارک میں شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا گیا۔ رہنما پی ٹی آئی چودھری محمد اشفاق نے پودا لگایا۔ ایم پی اے سعید احمد سعیدی نے بھی پودا لگایا۔ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا۔ سمندری کا شاہد اقبال کرنسی نوٹ اور قدیمی سکے جمع کرنے کے مہنگے شوق میں مبتلا۔ 26 سال میں 300 سال پرانے 400 سے زائد نایاب سکے اور 100 ممالک کے کرنسی نوٹ جمع کر لیے۔ خلافت عثمانیہ، مغلیہ دور کے سکے بھی شاہد اقبال کے پاس موجود ہیں۔